أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون. وكذلك زجن لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون. का जिक्र हुआ इससे पहले तफसील के साथ, मुशरिकीन का जिक्र हुआ, आगे उनके आमाली शिरकिया का रद है। आमाली शिरकिया जो शिरकिया किस्म के काम किया करते थे उन कामों का जिक्र है। वजअलूलिल्लाह, और इन्होंने बनाया, इन मुशरिकीन ने, इन कुफार ने बनाया, लिल्लाही अल्लाह ताला के लिए। अब ये देखो आगे मफूल जो है वो नसीबन हिस्सा, ठीक है। कुरान की आयतों को देखे जरा, उंगली रखें, वो जालू लिल्लाह, और इन्होंने बनाया लिल्लाही अल्लाह ताला के लिए नसीबन हिस्सा, किस चीज में से, मिम्मा जरा मिन अल हर्थ वल अनआम, उस चीज में से, जरा मा जरा मिन मा, मिम्मा असल में है मिन मा, उस चीज में से, मा जरा अय मा खलाका, जो चीज अल्लाह ताला ने पैदा की है, मिनल हर्फी खेती में से, वल अनहामी और मवेशी में से, खेती में से भी और मवेशी में से भी अल्लाह के लिए हिस्सा बनाया। खेती का मतलब यह है जो खेती बाड़ी करते हैं और उसमें से जो पैदावार वगैरह गल्ला निकलता है, गल्ला पैदावार, उसमें एक हिस्सा अल्लाह के लिए बनाए। वल अनामी और मवेशियों में से भी, फकालू इन्होंने बनाया अल्लाह के लिए, मतलब क्या, मतलब आगे पूरी तफसील, फकालू कहने लगे हाजा लिल्लाह, कहने लगे ये अल्लाह के लिए है, बिज़ामिहिम अपने ख्याल के मुताबिक कहने लगे, वहादा लिशुरकाइना और ये हमारे जो शरीक है उनके लिए, शुरका शरीक उनकी जमाए, फमा कान लिल्लाह पस जो है, फमा कान लिशुरकाइहिम पस जो है उनके शुरका के लिए, फला यसिल इलल्लाह बस वो अल्लाह ताला तक नहीं पहुंचता, वमा कान लिल्लाही और जो हिस्सा अल्लाह के लिए है तो वह यसिल इला शुरकाइहिम वो इनके शुरका तक पहुंच सकता है, सा मा यहकुमूना बुरा है जो वो फैसला करते हैं। क्या मतलब, देखें खेती है, पैदावार है, गल्ला वगैरह है, या जो जिस किस्म की भी जिन्स है या मवेशी जानवर है, अब उसमें से इन्होंने क्या किया, अल्लाह का, क्योंकि मुशरिक अल्लाह के वजूद का मुनकिर नहीं होता, वो अल्लाह को मानता है लेकिन अल्लाह के साथ शरीक बनाता है, तो अब अल्लाह के लिए जो असल है उनके लिए भी रखा। देखिए मुशरिक बात का भी ये नजरिया होता कि असल है अल्लाह, ये तो अल्लाह के, ये जो शरीक है ये अल्लाह तक पहुंचने का एक जरिया है या पहुंचाने का एक जरिया है, तो अल्लाह के लिए भी हिस्सा बनाया,
पैदावार में से जब तकसीम करते थे या जो भी जिस मौके पर, और शुरका का भी बनाया। अब बिलफर्ज देखे इंसान का जहन जब खराब हो जाता है, देखे क्या अजीब। अब जो उनका मिसाल के तौर पर ये जो शुरका का हिस्सा है, कभी गलती से इसमें से कुछ आके इसमें मिल गया, या इसमें से कुछ हिस्सा उसमें मुंतकिल होकर लगे, कोई बात नहीं, अल्लाह के हिस्से में कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन शुरका का हिस्सा अगर जाकर के अल्लाह के हिस्से में मिल जाए तो फौरन अलग करो, अलग करो। हाँ, बुतों के नाम पर या गैरुल्लाह के नाम पर, जो भी गैरुल्लाह है, अल्लाह के अलावा किसी और के नाम पर बना है, गलत है बिल्कुल। बसा औकात इसमें भी बहुत गुली हो जाते हैं ना कभी कभी, इसमें भी तफसील आगे बहुत आ रही है। अभी जो कोई जानवरों का भी करार है, तो इन्होंने बनाया अल्लाह के लिए, मिम्मा ज़रा मिन अल-हर्थ, उस चीज में से जो अल्लाह ताला ने पैदा किया, ज़रा खेती में से, मवेशियों में से, अनाम जमा है मवेशियों में से, नसीबन हिस्सा। बस कहने लगे हादा लिल्लाही, ये अल्लाह ताला के लिए है, बिज़ामिहिम, अपने शाल के मुताबिक एक शाल बनाया उन्होंने, वहादा लिशुरकाइना, और ये हिस्सा हमारे शुरका के लिए, फमा काना लिशुरकाइहिम, तो जो हिस्सा उनके शुरका के लिए है, फला यसिलु इलल्लाह, वो अल्लाह के हिस्से में नहीं मिल सकता, लेकिन वमा काना लिल्लाही फहुवा यसिलु इला शुरकाइहिम, जो अल्लाह के लिए है वो इनके शुरका के हिस्से में मिल सकते, कोई खास फर्क नहीं पड़ता, अल्लाह को क्या जरूरत है। सा माया उमून, बुरा है जो वो फैसला कर रहे हैं। ये इसी तरीके से एक और क्या खराबी पैदा हो गई थी इनमें, अपनी औलाद को कत्ल करना, बच्चियों को जिंदे दरगोर करना, या मिसाल के तौर पर अपनी औलाद को कत्ल करना, ये भी शैतान ने इनके जहन में एक बात पैदा कर दी। बुतों के नाम पर ऐसे, मतलब जमाने जाहिलियत में ऐसी मिसालें मिलती है, अपने बच्चों को बुतों के नाम पर ज़बह करते थे, इसकी भी मिसालें मिलती हैं तारीख में, सीरत में। या बच्चियों को जिंदा दरगोर करना, उस मसले को तो कुरान करीम ने बड़ी सराहत के साथ बयान किया है। या इसी तरीके से कुरान ने इस मसले को भी सराहत के साथ बयान किया है कि माशी तंदुरुस्ती की वजह से, माशी परेशानी की वजह से अपने बच्चों का कत्ल करना, ये चीजें उनमें खराबियां थी। वकज़ालिका, और इसी तरह जैसे ये काम करते थे, इसी तरह ज़य्यना मुज़य्यन किया। अब ज़य्यना फ़ेल है, इसका फ़ाइल कौन है? शुरका उम मुज़य्यन के देखे आगे आ रहा है, وكذلك زينا شركاءهم, और इसी तरीके से मुजयन किया उनके शुरका ने। समझ रहे, जो उनके शुरका है ना, माबूदा ने बातला लिकसीर, बहुत से लोगों के लिए, मिनल मुशरिकीना, आज थोड़ा सा तर्जमा मुश्किल आ रहा है इसलिए मैं आज तक इसका बता रहा हूं, लिकसीर मिनल मुशरिकीना, बहुत से मुशरिकीन के लिए क्या चीज मुजयन किया? कत्ल औलादिहिम, अपनी औलाद को कत्ल करना। क्यों? लियुदूहुम, ताकि वो शैतान इनको हलाक कर दे, वलियलबिसू अलैहिम दीनहुम, और इनका दीन इन पर खलक मलक कर दे। मतलब ये ख्यालात, इस किस्म के नजरियात, ये सोच, एक सोच बन गई उनकी, बस अपना एक रहन चलता था उसके मुताबिक। वलौ शा अल्लाह, अगर अल्लाह ताला चाहता, मा फअलू, वो कभी ऐसा न करते। अगर अल्लाह ताला तकमीनी तौर पर चाहता इनको रोक सकता था, लेकिन अल्लाह ताला देखते हैं कि देखिए इंसान करता क्या है। फ़ज़रहुम, बस आप इनको छोड़ दें, वमा यफ़्तरूना, जो वो झूठ और इफ्तरा बांटते, इसका अंजाम एक दिन सामने आ जाएगा। इसी में देखें ये मसला भी आ गया, औलाद को कत्ल करना। देखें ये जो आजकल खाना व मनसूबाबंदी है,
ये अगर इस सोच के साथ करे जो कुफार की सोच है तो बिल्कुल गलत है। देखिए शरीयत में अल्लाह ताला ने बड़ी आसानी रखी है, औरत की सेहत का बड़ा ख्याल रखा है, छोटा बच्चा अगर घर में है उसकी सेहत का बड़ा ख्याल रखा है, यानी मजबूरियां जितने उजर इंसान को पेश आ सकते हैं जिंदगी में, मर्द को, औरत को, मुआशरे को, इस्लाम ने उनका बड़ा ख्याल रखा है। ये एक मुस्तकिल मसला है, उलमा ने इस पर किताबें लिखी है। लेकिन इस सोच के साथ जो कुफार की सोच है उनका जहन है ये गलत है कि इतने मतलब लोग पैदा करके निजाम जिंदगी का निजाम कैसे चलेगा। ये तो अगर इनके हाथ में होता तो आज तो मेरे ख्याल में मुसलमान दुनिया में ना होते। देखिए पैदा होने के बाद करते थे, लेकिन हाँ बाकायदे जिंदा बच्चों को कत्ल करते थे। बस ये मैं कह रहा हूं ना, इसी पे तो बात कर रहा हूं, इसी पे बता दू। ये जो आजकल कर रहे ना, तो मैंने ये कहा कि शरीयत में मसला मालूम करके इसमें हर मसले की नौइयत को सामने रख करके उज़र जितना शरीयत ने कबूल किया है, औरत की सेहत का ख्याल रखा है, छोटे बच्चों की सेहत का ख्याल रखा है, बाकी घर इंसान की जरूरत सब चीजों में अगर कोई शरी उज़र है तो उसका शरीयत ने बड़ा ख्याल रखा है। तो इस नुक्ते निगाह के साथ कि शरीयत ने अगर छूट दी है इंसान करे उसकी बिल्कुल इजाजत है अगर शरीयत ने छूट दी है वहां पर। लेकिन इस सोच के साथ करना जो कुफार की सोच है कि भाई इनको जो है वो कुरान करीम वाला तक्तुलू औलादकुम यहां भी आ रहा है आगे और अगले उसमें भी आ रहा है, तो 15वें पारे में भी कि क्या नाम है उसका, वाला तक्तुलू औलादकुम खशियत इमलाक, अपनी औलाद को फकर के खौफ से, भूख माश के खौफ से कत्ल मत करो। ये जो सोच है ये मुसलमान की सोच नहीं होनी चाहिए। दो बच्चे ही अच्छे इस किस्म के जो नारे लगाते हैं ना, ये कुफार की सोच है। मुसलमान को तो शरी नुक्ते निगाह से मसला मालूम करके कि भाई शरीयत ने कहां तक हमें इजाजत दी है, मुंजादर है, बिल्कुल है, नहीं है। लेकिन इनकी जो सोच है उससे बिल्कुल ये कुफरीय सोच है, गलत सोच है, उससे बिल्कुल मुसलमानों को इज्तनाब करना चाहिए। वकालू और कहने लगे, एक और इनकी देखो ये सारी खराबियां हैं, वकालू कहने लगे हाजी ही अनाम, ये मवेशी है अनाम, वहरसुन और ये खेती है, हिजरुन ये मना है ममनू है, कैसे ला यतअमुहा नहीं खा सकते इनको, इन मवेशियों को जानवरों को या इस मतलब पैदावार को नहीं खा सकता, इल्ला मन नशा हो मगर जिनको हम चाहे, इनको हम चाहे वो लोग तो खा सकते हैं, हर आदमी नहीं खा सकता। बिज़ामिहिम अपने ख्याल के मुताबिक जो उन्होंने बना दिया। आपने पीछे सूरह माईदा में पारा नंबर 7 में पढ़ा था, मा जअलल्लाहु मिन बहीरतिन वला साइबतिन वला वसीलतिन वला हामिन वला किन्नल्लज़ीन कफरू यफ्तरून अलल्लाहिल कज़ब, कौन सी आयत थी, आयत नंबर 103। नहीं बनाया अल्लाह ताला ने कोई बहीरा, न कोई साइबा, न कोई वसीला, न कोई हाम, लेकिन काफिर अल्लाह ताला पर झूठ बांधते। ये इस किस्म की बहुत सारी चीजें हैं उन्होंने बनाई थी बुतों के नाम पर, गैरुल्लाह के नाम पर। तो फरमाया कि कुछ मवेशी हैं और इसी तरीके से कुछ खेती है, उसको अपने ख्याल के मुताबिक है, जिनको हम कहें वो तो इस्तेमाल कर सकते हैं, जिनको हम न कहें वो नहीं खा सकते। वो मुजाविरों को बैठे थे या जो मजारात पे बैठे होते थे वहां पर बुतों के नाम पर बैठे होते थे, उनको बस आम आदमी नहीं खा सकता उसको। वह अनआमन पूर्ण मजबूर हुआ, इसी तरीके से वह अनआमन कुछ मवेशी हैं, हुर्रिमत ज़ुहूरुहा जिनकी पुश्तों पर सवारी को हराम करार दिया गया था, हुर्रिमत हराम करार दिया गया है, ज़ुहूरुहा उनकी पुश्तों को, ज़ाहर की जमा है यानी उन पर सवारी नहीं कर सकते। पीछे आपने पढ़ा कि वो जो हाम का लफ्ज़ है, हाम किसको कहते थे, जो 10 मादों को एक ऊंट है
10 मादों को वो हामिला कर गए, इसने अपनी जिम्मेदारी पूरी कर दी। अब उसको बुध के नाम पर करते थे, ये गरुला इस पर सवारी नहीं कर सकता कोई, बस ये आजाद है, ये फिरता रहे, इसको कोई न छेड़े। इस किस्म के सवालत وَأَنْعَامٌ لَا يَذْكُرُونَ اسْمَ اللَّهِ عَلَيْهَا, कुछ जानवर ऐसे थे कि जिन पर अल्लाह का नाम नहीं लेते थे, यानी बुतों का नाम लेते थे, हाम वसीला साहिबा उनके नाम पर लोग उनको वो करते थे पैर अल्लाह के नाम पर, इफ्तिराअन अलैहि बांधते हुए अल्लाह ताला पर झूठ, सयज़ीहिम बिमा कानू यख्तलिफून अन करीब, अल्लाह ताला उनको बदले देंगे बसबब जो वो यख्तलिफून झूठ और इफ्तिरा बांधते हैं। समझ रहे यख्तलिफून इख्तराफ, अच्छा यख्तरून है इसको, इख्तराफ और इख्तरून दोनों का एक मतलब है, बिमा कानू यख्तरून बसबब जो वो इफ्तिरा और झूठ बांधते हैं, वकालू और उन्होंने ये भी कहा मा फी बुतून हाज़िहिल अनआम। अब देखे ना ज़हन इंसान का कैसे बनता है, खराब होता है, कहने लगे मा फी बुतून हाज़िहिल अनआम, जो इन मवेशियों के पेटों में है, बुतून बतन की जमा है पेट, इन मवेशियों के पेट में यानी बच्चे हैं, जानवर हामिला है पेट में बच्चा है, कहते खालिसतुन लिज़ुकूरिना, ये खालिस है हमारे मर्दों के लिए, तो अगर ये बच्चा पैदा हो इसको हम ज़बह करें तो ये खालिस इसको मर्द कह सकते हैं, वो मुहर्रम अला अज़्वाजिना और हराम है हमारी औरतों पर, ये औरतें नहीं खा सकती, हाँ एक सूरत में औरतें खा सकती, वही ये कुम्मई कथन पहुंची शुरा, अगर ये बच्चा मुर्दा पैदा हो तो वो भी खा सकती है। वो फलसफे देख रहे हैं उन्होंने बनाए थे, नहीं वो तो फिर दोनों खा सकते हैं, मर्द को तो विश्व से नहीं निकाल सकते हैं वो तो, लेकिन जिंदा अगर हो उसको ज़बह करे, या मिसाल के तौर पर जिंदा पैदा होने के बाद फिर सिर्फ मर्द खाएगा उसको, सवेर जी ही मस्त हूं अन करीब अल्लाह ताला बदले देंगे उनको उनके वस का, एक किताब है आप उसको जरूर पढ़े तक़वियतुल ईमान, शाह इस्माइल शहीद रहमतुल्लाह अलैह की, हम देखें ना ये माहौल कैसे, शहीद रहमतुल्लाह अलैह की तक़वियतुल ईमान, उसमें वो जो हिंदुस्तान के अंदर बात चीजें थी ना उस दौर में बड़ी खराबियां पैदा हो गई थी, जो मुसलमान हिंदुओं की आबादी में ज्यादा कसरत से रहते थे ये हिंदुओं की देखा देखी में उनमें खराबियां पैदा हो गई थी, ये आपने सुना होगा, ये क्या कहते हैं हजरत बीबी फातिमा की सहनक, सुना है सहनक किसको कहते हैं, सहनक, इसी तरीके से ये जो आजकल निकला है कुंड है, कुंडों की रस्म के बारे में पता है आपको, इसकी निस्बत किसकी तरफ करते हैं, इमाम जाफर सादिक की तरफ ना, कोई जोड़ नहीं, ये शियों की रस्म है, 22 रजब को ये रस्म करते हैं, 22 रजब को इमाम जाफर की न तारीख पैदाइश है न तारीख वफात है, बल्कि 22 रजब को हजरत अमीर मुआविया की तारीख वफात है, तो ये शिया हजरात बड़े सख्त दुश्मन थे हजरत अमीर मुआविया के, तो जब अमीर मुआविया का इंतकाल हुआ तो खुशी में इन्होंने क्या किया, ये खाना वगैरह बना करके चुप चुप के तकसीम करते थे, इस्लामी दौर का मुसलमानों की हुकूमत थी, पता लगा घबरा गए, तो फौरन उसकी निस्बत किसकी तरफ करने लगे, हाँ कि नहीं ये तो इमाम जाफर सादिक ने हमें हुक्म दिया था, इमाम जाफर सादिक में ही नहीं कि वो बहुत बड़े आदमी है, वो इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के उस्ताद है, वो तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खानदान में से हैं, ऐसे तो ये हजरत अली को भी कहते हैं ना, हजरत अली हजरत हसन हुसैन, लेकिन ये किया। अब उसके बारे में जब हद से आगे बढ़े पता लग गया तो कहने लगे एक तो इसको सूरज में नहीं खा सकते,
यानी बाहर निकल, एक तो घर के अंदर छत के नीचे खाना चाहिए उसको, शुरू में ये सिलसिला है, छत के नीचे खाओ। दूसरी बात यह है कि सूरज मतलब रोशनी न लगे, इस किस्म के अजीब अजीब उसके साथ वो लगा करके ये छुप छुप के देते थे। अब उसको देखो एक नाम दे दिए गए सिलसिला, ये और बहुत सारे सिलसिले हैं। ये शेर सद्दू का बकरा किसको कहते हैं, शेर सद्दू का बकरा सुना है, हिंदुस्तान में होता है, हिंदुस्तान में था, अब पता नहीं, शेख सद्दू का बकरा। इसी तरीके से एक बुजुर्ग गुजरे हैं बहुत बड़े, उनका नाम था सालार मसूद हाजी, बहुत बड़े मुजाहिद भी थे, बहुत बड़े अल्लाह वाले थे, शहीद हो गए थे। तो उनका मजार बना, वो वहां जाकर के जो है वो नजर नियाज पेश करते थे। तो फिर आस्ते आस्ते जहन बन जाते, फिर कहते उन्होंने ये काम किया था। अच्छा, ग्यारहवीं शरीफ हजरत पीरानी पीर की, शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की। देखें ये शख्सियात है ना, इन शख्सियात के बात नहीं हो सकती, ये तो बहुत बड़े लोग थे। दातागंज बख्श है, या इसी तरीके से ये जो हमारे क्या नाम है उसका पाक पठन के अंदर है, ये जितने भी लोग हैं ये बहुत ऊंचे लोग थे। हाँ, उन्होंने कभी भी ये काम नहीं किया। ये बात के लोगों ने क्या किया उनके पीछे, ये सिलसिले शुरू हो गए। और फिर इंसान का जहन जब बन जाता है, वो हमारे यहां सामने कुछ दोस्त रहते, घर है उनका, बड़े अच्छा, बहुत ही अच्छा ताल्लुक है हमारे साथ, सोयल वगैरह सब चीजों से हमने मना कर दिया, मत करो। तो अभी उनकी वालदा का इंतकाल 40वां था, तो 40वां किया, करना तो है उस रस्म को, अब इधर यहां का भी ख्याल रखना है। तो कहते नहीं हमने किया, लेकिन अब पता मुझे लग गया, किसी ने आके बता दिया कि उन्होंने तो 40वां कर लिया। मेरे साथ कल बैठे हुए थे तो बात मैंने शुरू की, मौजू ये छेड़ा मैंने, मैंने कहा एक सवाल है मेरा, सब बेटे भी बैठे हुए थे, वालिद भी बैठे हुए थे, मैंने कहा मेरा एक सवाल है कि अच्छी बातें तो हम बहुत करते हैं, सुनते भी हैं, करते भी हैं, लेकिन अमल करने का वक्त जब आते हम फेल हो जाते, क्यों? यानी अमली कुव्वत हमारी इतनी मफलूज हो गई है कि जब कुछ करने का वक्त आता है ना तो हम झिझकते हैं। मैंने कहा मिसाल के तौर पर, तो हंसने लगे। मैंने कहा ये 40वां क्यों किया आपने? कहते नहीं नहीं नहीं, हमने ऐसा नहीं किया, देखो पुरानी जो रस्म थी उसको बिल्कुल हमने खत्म कर दी। उसमें जो औरत को लाते थे वो नाद पड़ती थी, वो भी हमने नहीं किया। तकरीरों का भी नहीं रखा, 200-300 आदमी जमा करते थे वो भी नहीं किया, सब खत्म कर दिया। क्या किया? सिर्फ अपने खानदान के लोगों को जमा किया, खाना किया, और खाना बना करके गरीबों में तकसीम करके, बस और कुछ नहीं हुआ। वो जहन जब एक जगह बन जाते हैं ना, उसको बंद दबा, अब वो बिचारों को ये कुछ पर, मैंने कल बड़ा लंबा एक घंटा बयान हुआ, उसके बाद उनके सामने बैठ के और भी साथी थे, एक घंटा हम बोले। तो एक घंटा बोलने के बाद जब फारिग हुए तो मैंने कहा ये जो कुछ हमने अल्लाह की रजा के लिए बयान किया ना, इसका ईसाले सवाब अपनी वालदा को करो। ये जो बैठ के आपने दीन की बातें सुनी यहां पर, और जो कुछ हमने बयान किया, जो हमारी आपस में गुफ्तगू हुई, इस अमल को, इस सुनने सुनाने को अपनी वालदा के लिए ईसाले सवाब करो। ईसाले सवाब किसको कहते हैं? हर नेक काम, हर अच्छा काम जो इंसान करे उसका ईसाले सवाब करो। मैंने कहा ये ईसाले सवाब करो उसको, ये है ना। तो जहन को बदलना बड़ा मुश्किल होता है। तो बस तो है ना, ये तो बन जाए, बन जाते जहन। देखिए दो चीजों को जहन में रखें, एक तो ये है कि आदमी को इल्म हो, और फिर करे फिर बात समझ में आती है। दलील नहीं है कोई, बुनियाद नहीं है। अब कहते हैं कि हमारे एक साथी ने हमें बताया, मेरे पास आए थे, कहने लगे बैठे हुए इस वक्त, कि ये शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया है कि इस दिन जो है वो क्या किया करो, गरीबों को खिलाया करो। तो मैंने कहा इसकी दलील लाओ कि उन्होंने ये कहा हो कि ये खिलाया करो। शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह तो इतने सख्त इमाम
احمد ابن حنبل کے مسلک پر تھے چار اماموں میں سے. وہ تو ایسے ایک شیخ میں تھے رحمۃ اللہ علیہ, بڑے سخت گزرے ہمارے بزرگوں میں, اور ایک شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ. انتقال کا وقت قریب آیا, ان کی ایک کتاب ہے اردو میں, اس کا ترجمہ بھی چھپا ہے فتوح الغیب. تو ان کے بڑے بیٹے تھے شیخ عبد الوہاب, انہوں نے سرانے بیٹھ کر کے لیے ابا جان کوئی وصیت کرا, تو آنکھیں کھول کے فرمایا کہ بیٹے التوحید دعوت الکل, توحید کو لازم پکڑو, توحید کو لازم پکڑو, توحید کو لازم پکڑو. تمام انبیاء نے اس کی دعوت دی. اور وہاں کیا کہتے ہیں اس کو, جس علاقے میں تھے کیا کہتے ہیں اس کو, نہیں ایران میں وہ ہے سنجرم, چتری سنجری روخ بختم سیاہ باد در دل اگر بول ہے ملک سنجرم, من ملک کیا ہے فارسی کا ایک شعر ہے نا, سنجرم کے بادشاہ نے ان کو پیغام بھیجا کہ میں یہ زمین آپ کے نام کرنا چاہتا ہوں. انہوں نے پیغام بھیجا جواب میں کہ مجھے جب سے اللہ نے رات کی دو رکعتیں عطا فرمائی ہے نا, دو رکعتیں, اب مجھے کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے. رات کی دو رکعتیں مجھے مل گئی, اب مجھے سنجرم کی ضرورت نہیں ہے, پوری سنجرم کی حکومت میرے حوالے کر دو تو مجھے اس کی ضرورت نہیں ہے. پورا ایک شعر ہے ان کا, فارسی میں قصیدہ ہے بڑا, چتری سنجری رخ بختم سیاہ باد در دل اگر بود حوث ملک سنجرم, من ملک نیمروز بیت جو میں حرم. نیمروز کی بادشاہت کو ایک جو کے بدلے میں لینے کے لیے میں تیار نہیں ہوں. تھوڑا سا ایک کام کر لیں, اگر ہم چاہتے ہیں نا یہ جو ہستیاں ہیں, یہ جو بڑے لوگ تھے, ان کی تاریخ کو کبھی پڑھے. یہ تو من گھڑت تاریخ ہے نا, بنائی گئی اور اس میں لکھ دیا گیا انہوں نے یہ فرمایا انہوں نے, ایک باقاعدہ ان کی مستند تاریخ موجود ہے, اس کو پڑھیں خود بہت ذہن صاف ہو جائے گا. ان حضرات نے بڑی خدمات انجام دیے, دین کی بڑی بڑی خدمتیں کی. خود کیا پڑھنا چاہتے ہیں آپ, میں بتا دوں گا. ایک تو تاریخ دعوت و عظیمت میں کچھ اس حالات کے وہ ہے, تو معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ ہے, کچھ حالات تو کچھ حضرات کے حالات اس میں ہیں, میں بتا دیتا ہوں انشاءاللہ. وقالوا اور کہنے لگے, ما فی بطون هذه الانعام, جو ان جانوروں کے پیٹوں میں ہے, خالص لذکورنا, ہمارے مردوں کے لیے, ومحرم علی ازواجنا, اور حرام ہے ہماری عورتوں پر, ہماری بیویوں پر, ازواج. وَإِن يَكُن مَيْتَةً, اور اگر وہ مردہ ہو, فَهُمْ فِيهِ شُرَكَاءُ, تو اس میں سب شریک برابر کے, سَيَجْزِيهِمْ وَصْفَهُمْ عَنْ قَرِيبِ, اللہ تعالیٰ ان کو بدلہ دیں گے ان کے وصف کا. اِنَّهُ حَكِيمٌ عَلِيمٌ, بے شک اللہ تعالیٰ حکیم ہے, حکمت والے ہیں, علیم جاننے والے ہیں. قَدْ خَسِرَ الَّذِينَ قَتَلُوا أَوْلَادَهُمْ, تحقیق خسارے میں پڑ گئے, گھاٹے میں پڑ گئے وہ لوگ جنہوں نے اپنی اولاد کو قتل کیا, سفہن بےوقوفی میں, بغیر علم, بغیر علم کے, علم بھی نہیں تھا, بےوقوفی میں آ کر کے. وحرموا ما رزقهم اللہ, اور انہوں نے حرام ٹھہرایا, حرام قرار دیا, ما رزقهم اللہ, جو رزق اللہ نے ان کو دیا تھا. وہ کس صورت میں, آپ نے دیکھا پیچھے غلے کی صورت میں, کھیتی کی صورت میں ہو, جانوروں کی صورت میں ہو, اس کو حرام قرار دیا. افتراء علی اللہ, باندھتے ہوئے اللہ تعالیٰ پر جھوٹ, قد ضلوا, تحقیق وہ گمراہ ہو گئے, وما کانوا مهتدین, اور نہ ہوئے ہدایت والے. آپ آج اللہ تعالیٰ یہاں سے ذکر فرمارے, اور بھی تفصیل ابھی آ رہی ہے, فرمائے کہ دیکھیں بنانے والے اللہ, عجیب بات ہے, بنانے والے یہ بھی مانتے ہیں کہ ان کے بنانے والے کون ہیں, مشرکین یہ مانتے تھے سب, لیکن کرتے ہیں غیر اللہ کے نام پر اس کو. وَهُوَ الَّذِي, وَهُوَ, اور اللہ وہ ذات ہے, الَّذِي أَنشَأَ جَنَّاتٍ, جس نے پیدا کیے باغات,
جنات باغات کی دو شکلیں دو صورتیں دو قسم کے باغات ہیں. نمبر ایک معروشات بچھائے ہوئے زمین پر بچھے ہوئے ہیں, وغیر معروشات اور جو بچھے ہوئے نہیں ہیں. کچھ باغات درخت بڑے بڑے درخت ہوتے ہیں پھل کی شکل میں پودے ہوتے ہیں درخت ہوتے ہیں. کچھ پھل ہم دیکھتے ہیں یہ سبزیاں بہت ساری جو آتی ہیں پھل بہت سارے آتے ہیں تربوز ہے خربوزہ ہے اسی طریقے سے اور کیا ہے ان کے بیل ہوتے نیچے زمین پر بچھتے ہیں. معروشات کا مطلب یہ بچھے ہوئے زمین پر. والنخلہ اور کھجورے پیدا کی اللہ تعالیٰ نے, والزرع کھیتی بنائی, مختلفا اکلوہ جس کے پھل مختلف ہیں. کس طریقے سے مختلف ہیں؟ یعنی الگ الگ پھل ہیں, بعض ذائقے مختلف ہیں, شکلیں مختلف ہیں, سب رنگ مختلف ہیں. والزیتونہ اور زیتون, زیتون کو بنایا. زیتون دیکھو ایک بڑا وہ ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ کل زیتہ زیتون کھاؤ. ودہنو بھی اور اس سے مالش کرو. فَإِنَّهُ مِن شَجَرَةِ الْمُبَارَكَةِ وہ مبارک درخت میں سے. وہ بہت زبردست چیز ہے. طبی نقطۂ نگاہ سے طبی نبوی کے نام سے کتابیں آتی ہیں کچھ کافی ہمارے حضرات نے لکھی. ایک تو گناہ کبیرہ کے بارے میں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر کیا بڑے بڑے گناہ ان پر ہمارے بزرگوں نے کچھ کتابیں لکھی ہیں الکبائر کے نام سے یا اس عنوان سے بڑے گناہ مختلف نام. اور ایک طب نبوی کے نام سے الطب النبوی یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو علاج بتایا پودوں کے ذریعے سے یا مختلف شہد ہے یا ان چیزوں کے ذریعے سے احادیث میں جن کا ذکر ہے اس پر مستقل علماء نے کتابیں لکھی اس میں بڑی تفصیل ہے. اس کو بھی کبھی پڑھا کریں. میں نے خود تو نہیں پڑھی لیکن میں بھی پڑھوں گا. چلو طبی نبوی کے نام سے دو تو میرے پاس رکھی ہوں میں خرید کے لایا ہوں میں دکھا دوں گا. اچھی تو ہر ایک ہے. اس کے اردو میں ترجمے بھی چھپے دونوں کے. کل میں بتا دیتا ہوں مجھے یاد دلا دیں انشاءاللہ کل بتاتا ہوں. دو تو میرے پاس ہے ایک کا ترجمہ بھی ہے اردو میں. اور ڈاکٹر کے لیے تو بہت ضروری ہے ان کا پڑھنا ڈاکٹر یا حکیم کے لیے اور آدمی کو مطلب مدد مل جاتی ہے نا. والزیتون زیتون ہے, والرمانہ انار ہے, متشابہن وغیر متشابہن ملتے جلتے اور جو ملتے جلتے نہیں ہیں. ملتے جلتے کیسے ہیں دیکھیں شکل میں بعض ملتے جلتے ہیں, رنگ میں بعض ملتے جلتے ہیں, ذائقے میں بعض ملتے جلتے ہیں, وغیر متشابہین الگ الگ ہیں مختلف ہوئے ہیں. کلو کھاؤ من ثمرہ ان مذکورہ پھلوں میں سے. اذا اثمرا جب پھل دیں یا ان درختوں میں سے جب پھل دینے لگے. وآتوا حقہ یوم حصادہ اور دو اللہ تعالی کا حق. یوم حصادہ جس دن اس کو کاٹو, یوم حصادہ اس کے کٹائی کے دن یعنی جب پھل وغیرہ کاٹو جب زمین کی پیداوار کاٹو تو اللہ کا حق اس میں سے ادا کرو. اللہ کا حق کیا ہے دیکھیں سب سے پہلی بات تو یہ سمجھے کہ یہاں یہ سورت ہے مکی. یہ سورت کیا ہے؟ مکی. زکات کا حکم اور اس کی تفصیلات یہ آئی ہے کہاں پر؟ مدینہ منورہ میں سن 3 ہجری میں زکات کی پوری تفصیل. تو یہاں پر کیا مطلب عشر کا ذکر کیا اس کا اللہ کا حق اس میں سے ادا کرو. تو ایک طبقت و مفسرین کا یہ فرماتے کہ اس سے مراد ہے نفلی صدقہ خیرات وغیرہ. وہ تو ویسے بھی ہے ہر دور میں فرض نبی ہو تو غریب کا حق ادا کرو غریب کو کچھ دو
اور ابن کثیر رحمت اللہ علیہ باقی مفسرین فرماتے ہیں کہ نہیں زکات کا حکم آیا تھا مکہ میں، سورہ مزمل میں بھی زکات کا ذکر ہے، سورۃ المزمل حالانکہ ابتدائی صورتوں میں سے مکی میں، مکی دور میں، تو حکم آیا تھا مکہ مکرمہ میں، تفصیلات آئی ہے مدینہ منورہ میں کس ترتیب کے ساتھ دے، تو ایک تو یہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ عشر اگر مسلمان کی زمین ہے تو اس میں عشر ہے، عشر کے معنی دسواں حصہ، دسواں حصہ کل پیداوار کا دسواں حصہ، نہیں ابھی بتاتا ہوں تفصیل بتا رہا ہوں، بتاتا ہوں. اگر کافر کی زمین ہے تو اس میں کہتے ہیں خراج، کیا ہے خراج، یعنی ایک مسلم کافر ہے اور وہ رہتا ہے ایک اسلامی حکومت میں، وفادار رعایا کی حیثیت سے جو اس کی ذمہ داریاں وہ ادا کرتا ہے، تو مسلمان حکومت کی ذمہ داری ہے کہ جو تحفظ ایک مسلمان کو حاصل ہے، جو حقوق ایک مسلمان کے لیے ہے، وہی تحفظ وہی حقوق اس کو ضمنی کہا جاتا ہے، تو ضمنی کے لیے وہی حقوق ہونا چاہیے جو ایک کافر کے لیے، جو ایک مسلمان کے لیے وہ ایک ضمنی کے لیے بھی ہونا چاہیے، ٹھیک ہے. یہ اب فرق اتنا ہے کہ اگر کافر کی زمین ہے تو اس میں ہے خراج، مسلمان کی زمین ہے تو اس میں عشر ہے. عشر کا کیا مطلب؟ دیکھیں زمینیں دو قسم کی ہوتی ہیں، ایک زمین ہے بارانی، بارش والی زمینیں ہیں، اور ایک زمین ہے نہری، نہر وغیرہ کے ذریعے سے پانی ملتا ہے. اب آپ بتائیں، آپ میں سے ہوں گے بہت سارے حضرات جو گاؤں ہے، مشقت کس میں زیادہ ہے؟ نہری میں، بارانی میں تو اوپر سے بارش آ گئی ہو گیا بس، جو بھی ہے تو اس حساب سے ہے. دیکھیں عشر تو پیداوار کے مطابق ہے، جتنی پیداوار آپ نے مثال کے طور پر نکالا اس کے مطابق ہے، چاہے عشری زمین ہو چاہے نہری زمین ہو، کل پیداوار کا دسواں حصہ دینا، اب جتنی پیداوار ہوگی اسی حصے سے دیں گے. آپ زکات دیتے ہیں، اگر آپ کے پاس 10 لاکھ روپے تو 10 لاکھ کے حساب سے نکالیں گے، اگر آپ 5 لاکھ تو 5 کے حساب سے نکالیں گے، تو پیداوار کے اوپر ہے، پیداوار جتنی بھی ہو، لیکن مشقت اس میں کم ہے نہری میں زیادہ ہے، پانی کا لانا وہاں پر اور پھر باقاعدہ پانی کی باری کا ملنا، ایسے ایسے جھگڑے ہوتے ہیں اس میں، گاؤں کے علاقوں میں لوگ اس پہ باقاعدہ لڑتے ہیں، یعنی باقاعدہ اس پہ لڑائیاں ہوتی ہیں، راتوں کو لوگ جاگتے ہیں چیک کرتے ہیں، ایک نے جا کر کے اوپر سے پانی کئی زمینوں سے آ رہا ہے، اس نے کاٹ دیا. جیسے ہمارے یہاں پانی آتا ہے، پانی جب نہ ہو علاقے میں تو کتنی تکلیف ہوتی ہے، ٹینکر کے نیچے سے بھاگتے لوگ بھاگتے ہیں ادھر ادھر، اسی طرح کی کا وہ ہوتا ہے. تو چونکہ اس میں مشقت زیادہ ہے تو اس صورت کے اندر دسواں حصہ ہے، بارانی زمین ہو تو اس میں کتنا ہے؟ دسواں حصہ. اور اگر نہری زمین ہے تو اس کے اندر 20واں حصہ ہے. 20واں حصہ زیادہ ہے یا 10واں حصہ زیادہ ہے؟ 10واں زیادہ ہے. کل پیداوار مثال کے طور پر آپ کے پاس 10 روپے ہیں، 10 روپے کا 10واں حصہ کون سا ہے؟ 1. اور 20واں حصہ؟ 8. نہیں، 20 حصے بناؤ، اسلامی حکومت کی بات ہو رہی ہے، یہ تو چونکہ قرآن کو اسلامی نظام کو بیان کرتا ہے نا، بیت المال ہوتا ہے، بیت المال ہوتا ہے، یہ بیت المال میں جمع کر دیتے ہیں، وہاں سے پھر غریبوں پر تقسیم ہوتا ہے. ہاں پیداوار کے اوپر ہے، بس جو بھی پیداوار ہو پیداوار کے اوپر ہے، پھل ہیں تو اس کے موسم کے حساب سے، باقی پیداوار ہے اس کے حساب سے. کلو کھاؤ من ثمره، ان کے پھلوں میں سے، اذا اثمرا جب پھل دیں، وآتوا حقه، اور دو اللہ تعالی کا حق، یوم حصاده، اس کے کٹائی کے دن، ولا تسرفوا، اسراف نہ کرو. اسراف کا مطلب یہ ہے کہ فضول طریقے سے خرچ کرنا، غلط جگہوں پر خرچ کرنا، ضرورت سے زائد خرچ کرنا، یہ بھی اسراف کی تعریف کیا ہے؟ قرآن کریم نے دو الفاظ استعمال فرمایا ہے اس حوالے سے،
ایک ہے تبذیر اور ایک ہے اسراف. تبذیر کا مطلب کیا ہے؟ آپ کی ضرورت جو ہے نا اشد ضرورت ہے گھر میں آپ کو اللہ نے دیا ہے بھائی, آپ ایک درمیانے اس میں اپنی طاقت کے مطابق گھر میں استعمال کریں, اور ایک آدمی کی طاقت بھی ہے پھر بھی طاقت سے کم کنجوسی کرتا ہے, طاقت سے کم میں استعمال کرتا, یعنی انتہائی ضرورت کی جگہوں کی بات ہو رہی ہے, تو اس کو تبذیر کہا گیا ہے. ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین, تبذیر کرنے والے یہ شیطان کے بھائی ہیں. اور ایک اسراف, اسراف کا مطلب ایک چیز 10 روپے میں مل رہی ہے وہی چیز 20 روپے میں مل رہی ہے, اور آپ کو پتہ ہے کہ 10 روپے میں بہتر سے بہتر انداز میں میری ضرورت پوری ہو سکتی ہے, تو پھر بھی آپ 20 روپے لگا رہے ہیں اس پہ, اسراف میں آ جاتا ہے, یعنی بیجا خرچ کرنا. اسراف کا معنی بیجا خرچ کرنا, یہ اسراف ہے. نہیں, اگر مرغی کی طاقت ہے آپ کھاؤ, بالکل کھاؤ, لیکن یہ بھی نہیں کہ آپ دال کو ہاتھ میں لگاؤ. نہیں ہے, بالکل نہیں. خوش نہیں ہے, دیکھو خوش ہے نا مفتی صاحب سے. تو ایک دن میں ایک کام کرتا ہوں, آپ اگر آپ کو بیٹھا کے آپ کا مکالمہ کر جاتا ہوں, بہت کچھ سن مطلب معلومات میں بہت اضافہ ہوگا, ٹھیک ہے, سب کے معلومات میں. ولا تسرفوا, اسراف نہ کرو. ان اللہ لا يحب المسرفین, بے شک اللہ تعالیٰ اسراف کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا. اب اسراف کی تشریح, دیکھیں یہ بڑا تفصیل قلم موضوع ہے, اس کو بتا دوں گا. ہاں جوڑنے کے لئے اس سے پوچھو, مجھ سے میں تو کھلا کے آیا, مجھ سے کیا پوچھتے, میں تو کھلا کے میرے پاس آ جاؤ میں کھلاؤں گا. وَمِنَ الْأَنْعَامِ حَمُولَةً وَفَرْشًا, اور اللہ نے پیدا کیے, یہ وَمِنَ الْأَنْعَامِ کا تعلق بھی انشأ کے ساتھ ہے, اوپر انشأ کا سلسلہ چل رہا ہے ابھی تک. اللہ وہ ذات ہے کہ جس نے پیدا کیے, یہ پیدا کیے, یہ پیدا. وَمِنَ الْأَنْعَامِ, اور مویشیوں میں سے. انعام دیکھیں وہ جانور ہے جو حلال ہے, چار ٹانگوں کے ساتھ چلنے والے حلال جانور, سمجھ رہے ہیں؟ انعام کا لفظ ان پر استعمال ہوتا ہے, وہ 8 قسم کے, ان کی تفسیر آ رہی ہے. وَمِنَ الْأَنْعَامِ, اور مویشیوں میں سے. حَمُولَةً, کچھ ایسے ہیں جو بوجھ اٹھانے والے. حَمُولَة, فَعُولَة, بوجھ اٹھانے والے, باربرداری کا کام کرتے ہیں. کیا ہے اس میں؟ کیا اونٹ ہے, اس کو عرب کا بہت بڑا سرمایہ اونٹ تھا, اس لیے قرآن کریم نے بعض جگہوں میں مثال کے طور پر اونٹ کا ذکر کیا ہے. یہ مطلب اس کا نہیں ہے کہ اونٹ ہی ہے, یہ کہ ہر زمانے کا اپنا ہوتا ہے, اس پر قیاس کرو, ہر زمانے کا اپنا ایک ہوتا ہے, تو ان کو اس کو کہتے سفینۃ البر, خشکی کی کشتی, بہت بڑے بڑے کام ہوتے تھے اس پر. ومن الانعام, اور مویشیوں میں سے بعض وہ ہے. حمولتن, بوجھ اٹھانے والے ہیں, اونٹ ہے, خچر ہے, گدا ہے, گھوڑا ہے, بیل ہے, بیل سے بھی کام لیتے ہیں. وہ فرشن, اور کچھ وہ ہے جو پست قد ہے. پست قد فرش, امام ابو بکر جہاں یہ بھیڑ بکریاں ہیں, اس قسم کے جانور ہیں چھوٹے چھوٹے. پست قد, کلو کھاؤ. مما رزقکم اللہ, اس میں سے جو اللہ تعالیٰ نے تمہیں رزق دیا ہے, رزق کے طور پر دیا ہے. ولا تتبعوا خطوات الشیطان, لیکن شیطان کے قدموں کی پیروی نہ کرو, جیسے مشرکین نے کیا.
उन जानवरों को गैर अल्लाह के नाम पर कर दिया, तो तुम कहीं इन जानवरों को इस्तेमाल करो, ये तुम्हारे लिए हलाल है, लेकिन शैतान के कदमों की पैरवी न करो। इन्नहु लकुम अदुव्वुन मुबीन, बेशक वो शैतान तुम्हारा खुला दुश्मन है। अब वो क्या जानवर है देखें, समानियत अजवाजिन, आठ किस्म के जोड़े, आठ किस्म अजवाज के माने जोज की जमा, जोड़े जोड़े के माने में आठ किस्म के जोड़े हैं, तो तुम्हारे फायदे के लिए अल्लाह ने बनाए हैं, हलाल जानवर है। क्या क्या है? नंबर एक, मेरा ज़ान इस्नैन, ज़ान कहते हैं भेड़ को, भेड़ है ना, दुम्बा दुम्बी, इस्नैन दो है, दो क्या क्या है, एक नर एक मादा, दोनों हलाल है। वमिनल माज इस्नैन, इसी तरीके से बकरे में से इस्नैन दो है, माज के माने बकरा। उल, आप इनसे कह दें, इन मुशरिकीन से ये पूछें, या जो शिरकीय काम करने वाले जितने भी लोग हैं उनसे पूछें, आज ज़करैन, असल में है आज ज़करैन, दो हमजे थे दोनों को एक किया, आज ज़करैन हो गया, क्या इनके नरों को हर्रमा अल्लाह ने हराम किया है, अनिल उनसैन, या इन दोनों के मादों को? दो जानवरों का जिक्र हुआ ना, ज़ान का जिक्र हुआ और मांस का जिक्र हुआ, तो मैं इनसे ये पूछे जरा कि अल्लाह ताला ने इनके नरों को, जो मुजक्कर है नर है, उनको अल्लाह ताला ने हराम करार दिया है, या इनके मादों को हराम करार दिया है? या फिर ये ना हो, अम मश्तमलत अलैहि अरहामुल उनसैन, या जिस पर मुश्तमिल है अरहामुल उनसैन, मादों का रहीम, यानी जो पेट में बच्चे हैं, उनसैन, ये उनसा का तस्नी हालत नस्बी जर्री में, उनसा उनसयानी उनसैनी नस्बी जर्री में, तो ये बताओ कि इन इनके जो नर हैं उनको अल्लाह ने हराम बनाया है, या इनके मादों को, या फिर इन मादों के पेट में जो है उनको अल्लाह ताला ने हराम करार दिया है? नब्बिउनी बिइल्मिन, मुझे इल्म के साथ बताओ, दलील के साथ, इन कुन तुम सादिकीना, अगर हो तुम सच्चे, वमिनल इबिल इस्नैन, और ऊंट में से दो है, वमिनल बकर इस्नैन, और गाय में से दो है, नर और मादा दोनों में से, तो कितने हो गए, तो कुल कितने हो गए, आठ। भैंस हलाल है या नहीं? भैंस भी हलाल है, वो हदीस में, वो इसमें गाय के इसमें आते हैं, नौ में, बकर में, बकर में, बकर की जींस में से, वहां इस हवाले से वो बकर की जींस में से, ये मद्दा अली के मद्दा है, ये असल में यूं, हाँ नहीं नहीं नहीं, ये असल में यूं है, मैं आपको बताऊं, देख कितना टाइम, देखिए असल में यूं है, ग्रामर के उसूल है, आ ज़करैनी, आ है ना, आ ये असल में है, असल में क्या है, ये दो हम देते हैं असल में, और उसूल ये है अरबी ग्रामर का कि दो हर्फ एक जिंस के जब जमा हो जाए आपस में इबहाम हो जाता है, वो आपस में मिल जाते हैं, जब भी दो हर्फ एक जैसे एक ही जिंस के दो हर्फ आपस में मिल जाए तो अरबी का उसूल है वो क्या हो जाता है, वो मिल जाता है आपस में, इबहाम हो जाता है। आज ज़करैन क्या, अच्छा कुल आप कह दीजिए, आज ज़करैन क्या इनके जो नर है, नर हर्रमा अल्लाह ताला ने हराम किए हैं, अनिल उनसैन या इनके मादों को,
اَمَّشْتَمَلَتْ عَلَيْهِ اَرْحَامُ الْأُنْسَوَيْنِ یا جس پر مشتمل ہے امش جس پر مشتمل ہے مادوں کے رحم پیٹ میں جو کچھ ہے ام کنتم شہداء کیا تم موجود تھے کیا تم حاضر تھے موجود تھے اذ وصاکم اللہ بہذا جب اللہ تعالیٰ تمہیں تاکید فرما رہے تھے حکم دے رہے تھے اس بارے میں کہ یہ استعمال کرو یہ مت استعمال کرو یہ جائز ہے یہ جائز نہیں ہے یہ حرام ہے یہ حلال ہے اور ان کو جو ہے مرد کھا سکتے ہیں عورتیں نہیں کھا سکتی ان کو مرد عورت دونوں کھا سکتے ہیں یہ تم نے فلسفے گھڑ رکھے ہیں اور یہ ذہن بنا رکھے ہیں تو یہ بتاؤ کہ اذ کیا تم اس وقت موجود تھے اذ وصاکم اللہ بہذا جب اللہ تعالیٰ تمہیں تاکید فرما رہے تھے اس بارے میں فمن اظلم پس کون بڑا ظالم ہے اس سے بڑا ظالم کون ہے جو باندھے اللہ تعالیٰ پر جھوٹ افترا علی اللہ کذبا جو باندھے اللہ تعالیٰ پر جھوٹ لیضل الناس بغیر علم تاکہ گمراہ کرے لوگوں کو بغیر علم کے لا علمی میں لوگوں کو تو پتہ ہے نہیں اور انہوں نے یہاں سے بیان کرنا شروع کر دیا اس سے بڑا ظالم کون ہے ان اللہ لا یهدی القوم الظالمین بے شک اللہ تعالیٰ ظالموں کو ہدایت نہیں دیتا ظالم کا مطلب کیا ہے جو اس قسم کی زیادتیاں کرے اس قسم کے کام کرے اللہ تعالیٰ پسند نہیں کرتا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.